के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी इस टाइम तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। आप ये बराह रास्त मनाजिर भी देख रहे हैं। पाकिस्तान नेवी के कमांडर इस टाइम मौजूद हैं। शायर मशरिक़ मुफ़क्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का आज 148वां यौम विलादत मनाया जा रहा है। मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब इस टाइम ये बराह रास्त मनाजिर आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। पाक बहरिया का दस्ता मज़ार इकबाल पर एजाज़ी गार्ड के फ़राइज़ संभालेगा। इस टाइम आप बराह रास्त मनाजिर भी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं और ये बराह रास्त तकरीब के मनाजिर आपको स्क्रीन पर मुलाहिज़ा करवाए जा रहे हैं। शायर मशरिक़ मुफ़क्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत आज मनाया जाएगा और इसी हवाले से ये मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया है। इस टाइम ये बराह रास्त मनाजिर आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा भी कर रहे हैं। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब के ये बराह रास्त मनाजिर आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। शायर मशरिक़ मुफ़क्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत है। मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब। पाक बहरिया का दस्ता मज़ार इकबाल पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभालेगा। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं और ये तकरीब के बराह रास्त मनाजिर आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं और ये बराह रास्त मनाजिर आप तक पहुँचाए जा रहे हैं। इस टाइम ये तकरीब सजाई गई है। शायर मशरिक़ मुफ़क्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत आज मनाया जाएगा। लाहौर पर मज़ार इकबाल पर ये तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया है। पाक बहरिया का दस्ता मज़ार इकबाल पर एजाज़ी गार्ड के फ़राइज़ संभालेगा। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं और ये इस टाइम तकरीब बराह रास्त आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा भी कर रहे हैं। लाहौर में ये तकरीब सजाई गई है। डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की ये पुरवकार तकरीब इस टाइम सजाई गई है। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की ये पुरवकार तकरीब के बराह रास्त मनाजिर आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। पाक बहरिया का चाको चौबंद दस्ता मज़ार इकबाल पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभालेगा। इस टाइम ये तकरीब आप तक बराह रास्त पहुँचाई जा रही है। लाहौर में मुफ़क्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत है। उनके मज़ार पर तब्दीली गार्ड्स की ये पुरवकार तकरीब इस टाइम सजाई गई है। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं और डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मज़ार इकबाल पर ये तकरीब सजाई गई है। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की ये पुरवकार तकरीब सजाई गई है। इस टाइम ये बराह रास्त मनाजिर आप तक पहुँचाए जा रहे हैं। लाहौर में मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब के ये बराह रास्त मनाजिर आप तक पहुँचाए जा रहे हैं। इस टाइम तब्दीली गार्ड्स की ये पुरवकार तकरीब आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं, जबकि आपको बताएं कि मज़ार इकबाल पर तब्दीली गार्ड्स की ये पुरवकार तकरीब इस टाइम सजाई गई है। पाकिस्तान नेवी के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं और रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी पाकिस्तान रेंजर्स और पाक बहरिया के दस्तों का मुआयना कर रहे हैं। ये मनाजिर भी आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। मुफ़क्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत है। अलामा मोहम्मद इकबाल को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की
पुरवकार तकरीब इस टाइम सजाई गई है और ये बराह रास्त मनाजिर आप स्क्रीन पर मुलाहिजा भी कर सकते हैं। शायर मशरिक मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत है और इसी मुनासबत से ये गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब इस टाइम सजाई गई है। मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत है। पाक बहरिया का चाको चौबंद दस्ता मज़ार इकबाल पर एजाजी गार्ड के फ़राइज़ संभालेगा और ये मनाजिर भी आप स्क्रीन पर इस टाइम बराह रास्त मुलाहिजा कर रहे हैं। और शायर मशरिक अलामा मोहम्मद इकबाल ने अपनी फ़िक्र के ज़रिए नौजवानों को जगाया और इनके ज़मीर को जगाते हुए अपना पैगाम पूरी दुनिया में पहुँचाया। अल्लामा इकबाल का कलाम आब हयात का ख़जाना है, जिससे ज़िंदगी और ज़िंदा दिली के सरचश्मे उबलते हैं, जिनसे सैराब होकर मायूस दिलों की खुश्क और बंजर ज़मीन में जान पड़ जाती है। और इकबाल ऐसा सुखनवर, ऐसा खुशनमा शायर है जिसका रमज़े शायरी रमज़े एकाम खुदा है, उसका तराना हर्फ हक है, उसका नगमा इल्लल्लाह है। इसमें कोई शक नहीं कि हज़रत इकबाल की फ़िक्र सोच से ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को भी इस्तेहकाम हासिल हुआ। जब खाक साहब पर लाहौर में गोली चली तो फ़िज़ा बड़ी सोगवार थी। फिर इफ्तिखारुद्दीन ममदूद के घर खाकसारों की जहाँ पर कौमी तराने की खूबसूरत धुन पर शायर मशरक़ को कौमी सलाम पेश किया गया। खुदा करे ये पाक सरज़मीन, ये किश्वरे हसीन, ये मरकज़े यकीन, निशान अज़्मे आलीशान हमेशा शादो आबाद रहे। ये परचमे सितारा व हिलाल हमेशा वतन की फ़िज़ाओं में लहराता रहे और इस वतन पर ताअबद साया खुदाए जुल जलाल रहे। फिर जब हज़रत इकबाल को नाइटहुड बेस्ट आउट किया गया तो उन्होंने कहा कि नहीं, पहले मेरे जो उस्ताद हैं मौलवी मीर हसन उनको एजाज़ से नवाजा जाए। फिर जब शम्सुल उलमा का उनको खिताब मिला तब पहले तो इकबाल इस पर राज़ी नहीं थे कि उनको वसर का खिताब हासिल करें, लेकिन फिर उनके जो दोस्त थे, अहबाब थे, उन्होंने कहा कि एजाज़ ज़ाहिर है उसको भी फ़ख्र था कि वो इकबाल को पेश किया जा रहा है और इससे फिर वो सर मोहम्मद अल्लामा इकबाल हुए। तो 1930 का अगर हम जिक्र करें खुतबा इलाहाबाद, उसमें वो तसव्वुर था। फिर यहाँ पर ये भी हमें याद करना है कि जब कायद आज़म मायूस होकर इंग्लिस्तान चले गए तो ये इकबाल ही थे जिन्होंने कहा कि आप वापस तशरीफ़ लाइए। और फिर दो नौजवान थे, हमीद निज़ामी और कर्नल अमजद हुसैन, उनसे कहा कि मुंडियो तुसी मेरे को लाए हो, असल जरा काम करना है पलवाने कर रहे हैं, और वो थे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। तो ये इकबाल का फरमाना था, ये उनका कहना था जो हू बहू सच साबित हुआ। जी, मुझे इकबाल की वो रुबाई याद आ रही है। जो मनाजिर आप देख रहे हैं, पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब का दस्ता अपनी ज़िम्मेदारियों से सुबुकदोश होने के बाद वापस अपने दस्ते में शामिल हो गए हैं ये जवान, और एजाज़ी गार्ड की ज़िम्मेदारियाँ पाक बहरिया के सेलर्स के हवाले हो चुकी हैं। आपने जिक्र किया रॉस मसूद साहब का, नवाब जुल्फ़िकार अली ख़ान से भी अल्लामा इकबाल साहब की दोस्ती थी और नवाब जुल्फ़िकार अली ख़ान साहब को भी नियाज़मंदी हासिल रही अल्लामा इकबाल की। हज़रत इकबाल के शायर से जहाँ पूरी कौम और पूरी दुनिया के उलमा और मुफक्किरीन जो है वो फ़िक्री बालिदगी कशीद करते हैं, वहीं उनके कुछ अशार जो है वो मुसल्लह अफवाज के भी दिलों के बहुत करीब हैं जी। जैसे कि आपका फरमाना है कि काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। तेगों के साए में हम पलकर जमा हुए हैं, खंजर हिलाल का है कौमी निशां हमारा, बातिल से दबने वाले ए आसमां नहीं हम, सो बार कर चुका है तू इम्तिहान हमारा, ए अर्ज़ पाक तेरी हुर्मत पे कट मरे हम, है खून तेरी रगों में अब तक रवा हमारा। ये खून को गरमाने वाले अशार ये तुर्रा इम्तियाज़ हैं, जैसे कि अभी लेफ्टिनेंट कमांडर साहब यासर साहब फरमा रहे थे कि ये अफवाज पाकिस्तान के लिए भी मशले राह हैं, भी क्या बल्कि मशले राह हैं। ये अशार हम मुख्तलिफ फ़ौजी मकामात पर देखते रहते हैं। ज़ाहिर है कि इस वक्त जो तकरीब है उसमें भी अस्करी रंग जो है नुमायाँ है। ये रेंजर का जवान है, इसकी तमकनत देखिए, इसकी चाल ढाल देखिए, खड़ा होना देखिए, कदोकामत देखिए और चौड़ी छाती देखिए। ये हैबत तारी कर देते हैं दुश्मनों पर
جس طریقے سے چلتے ہیں، جو ان کے قدموں کی چاپ ہے وہ یہاں پر اس وقت ایک خاص گھنگھرج پیدا کر رہی ہے۔ مزار اقبال اس منظر میں ہے، مہمان خصوصی کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ لاہور ہے، لاہور پاکستان کا ثقافتی مرکز ہے، لاہور پاکستان کا کلچر ہب ہے، اور لاہور کو یہ شرف حاصل ہے کہ حضرت علامہ اقبال کی آخری آرامگاہ بھی یہی واقع ہے، جہاں کہ یہ براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ آج 148واں یوم ولادت ہے حضرت علامہ اقبال کا۔ اقبال فرماتے ہیں مجھے ڈرا نہیں سکتی فضا کی تاریکی، میری سرشت میں ہے پاکی و درخشانی، تو اے مسافر شب خود چراغ بن اپنا، کر اپنی رات کو داغ جگر سے نورانی۔ جو رہنمائی حاصل کی حضرت علامہ اقبال نے، داغ دہلوی ہوں یا میر حسن ہوں، وہ بھی ضرب المثل ہے۔ تو ہمارے پنجاب میں ایک ٹرم کوائن کی ہوئی ہے، بے استادیں۔ حضرت علامہ اقبال تو خود استاد تھے، لیکن انہوں نے اپنے استادوں کا، آرلنڈ کا ذکر ہو یا میں داغ دہلوی کا ذکر کر رہا ہوں یا میر حسن کا ذکر کر رہا ہوں، تو انہوں نے روشنی ہر جگہ سے حاصل کی، افراد سے بھی، اداروں سے بھی۔ اقبال فرماتے ہیں عطا اسلاف کا جذب دروں کر، شریک زمرائے لا یحزنوں کر، دلوں کو مرکز مہر و وفا کر، حریم کبریا سے آشنا کر۔ پاک بحریہ کے جوان ذمہ داریاں سنبھالنے والے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے پہلے عرض کیا کہ پاک پنجاب رینجرز کے جو جوان ہیں وہ اعزازی طور پر یہاں سے اب سبکدوش ہوں گے۔ آج کی اس پروقار تقریب کے مہمان خصوصی کمانڈر سینٹرل پنجاب ریئر ایڈمرل سہیل احمد اعظمی صاحب ہیں۔ آپ اس وقت اپنی اسکرین کے اوپر جو مناظر دیکھ رہے ہیں، پاکستان رینجرز کا دستہ اپنی پوزیشن سے ہٹ چکا ہے، جبکہ پاک بحریہ کا دستہ مزار کے اندرون احاطے میں منتقل اپنی پوزیشن لے چکا ہے۔ اب اس کے بعد مہمان خصوصی چیف آف دا نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف پاک بحریہ کے افسروں، جوانوں اور سویلین سٹاف کی طرف سے حضرت اقبال کے مزار پر پھولوں کی چادر پیش کریں گے، اور جس کے بعد فاتحہ خوانی کی جائے گی۔ اس وقت آج کی تقریب کے مہمان خصوصی پاک بحریہ کے کمانڈر سینٹرل پنجاب ریئر ایڈمرل سہیل احمد اعظمی پھولوں کی چادر لے کر اب سے چند ہی لمحوں میں مزار اقبال کی طرف بڑھنے والے ہیں۔ اقبال نے اپنی شاعری میں نوجوانوں کو بارہا مخاطب کر کے اپنی تمام امیدوں اور آرزوؤں کا مرکز بنایا۔ فرماتے ہیں اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، وہ جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد۔ اور اقبال فرماتے ہیں عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند، جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہین بچوں کو بالوں پر دے۔ خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ کیا دعا ہے، کیا توقع ہے، کیا معیار ہے۔ جو باتیں اقبال آج سے 100 برس پہلے کرتے تھے، وہ بھی ہمارے لیے راہ نجات ہیں، راہ صبر ہیں۔ یہ دن جو ہے اس کو منانے کا مقصد بڑے پیمانے پر یہی ہے کہ نوجوان نسل کو یہ بتایا جائے کہ جس قوم میں جب ہیرو کی فالوئنگ نہیں کی جاتی، ان کی پیروی نہیں کی جاتی، تو وہاں پہ ہیرو کم پیدا ہوتے ہیں۔ تو اقبال سراپا ایک انسینٹیو ہے ہمارے لیے، ایک ترغیب ہے۔ جی بالکل، جہاں اقبال نوجوانوں کو اپنی امیدوں اور آرزوؤں کا مرکز بناتے ہیں، وہاں ان کی اصلاح بھی کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں تیرے صوفے ہیں فرنگی، تیرے قالین ہے ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ یا اللہ اس کلام پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس کا ثواب پیارے آقا علیہ السلام کی روح اقدس کو پہنچا۔ یا اللہ اس کا ثواب تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت اطہار کی روحوں کو پہنچا۔ یا اللہ اس کا ثواب مفکر پاکستان حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو پہنچا۔ یا اللہ اس کا ثواب بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو پہنچا۔ یا اللہ اس کا ثواب تمام شہدائے پاکستان کی روحوں کو پہنچا۔ یا اللہ ہمارے اس وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما، یہاں کے رہنے والوں کی حفاظت فرما، پاکستان کو امن، ترقی، خوشحالی نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على النبي الكريم وعلى آله واصحابه اجمعين آمین۔ اقبال فرماتے ہیں تیری نگاہ میں ہے معجزات کی دنیا، میری نگاہ میں ہے حادثات کی دنیا، عجب نہیں کہ بدل دے اسے نگاہ تیری، بلا رہی ہے تجھے ممکنات کی دنیا، بلا رہی ہے تجھے ممکنات کی دنیا۔ مہمان خصوصی آگے کی طرف بڑھتے ہوئے اب اپنی مخصوص نشست پر بیٹھیں گے اور حضرت علامہ اقبال کی شخصیت کے حوالے سے اپنے تاثرات اس کتابچے میں درج کریں گے، اور قطار اندر قطار ظاہر ہے کہ وہ تصورات ہیں جو مہمان خصوصی نے محسوس کیے ہوں گے، زندگی بھر دیکھے ہوں گے، پڑھے ہوں گے، ان کو اب کوزے میں بند کریں گے اور وہ شاندار خراج عقیدت حضرت علامہ اقبال کو اب ان سطروں میں لکھیں گے جو کہ مہمان خصوصی کی آج کی اس تقریب کا ایک اہم حصہ ہوتے ہیں۔ تو بائی آل مین آج ہمارے ساتھ لیفٹیننٹ کمانڈر محمد یاسر رہے، بڑی رہنمائی کی آپ نے، اور آپ اقبال کی فکر اور ان کی سوچ کے حوالے سے بھی کافی معلومات رکھتے ہیں۔ بتائیے کہ از خود، کیونکہ آپ کا تعلق ہماری مسلح افواج کے ادارے نیوی سے ہے، خود سے آپ نے اقبال کو ایز اے رول ماڈل کیسا پایا؟ دیکھیں، حضرت اقبال کو بجا طور پر ہم مصور پاکستان اور مفکر پاکستان کہتے ہیں۔ انہوں نے نہ صرف اس ملک کے قیام کا تصور پیش کیا، بلکہ اس ملک کو آگے کیسے چلنا ہے اس کی فکر بھی ہمیں دی ہے۔ جیسے حضرت اقبال اپنے شعر سے کہتے ہیں، جو ہمارے لیے، ہم میں سے ہر ایک کے لیے، ہر طبقہ فکر کے لیے مشعل راہ ہونا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی واک آف لائف سے تعلق رکھتا ہے۔ جیسے وہ کہتے ہیں کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا، کہ دنیا کو لیڈ کرنے کے لیے جو پری ریکوزٹس ہیں وہ حضرت اقبال نے اس شعر میں بتا دی ہیں کہ آپ نے صداقت سے کام لینا ہے، عدالت، انصاف سے، اپنی ذمہ داریوں کے انصاف سے کام لینا ہے، اور جرت، بہادری اور خودی سے کام لینا ہے۔ اب ہم آپ سے یہاں مزار اقبال سے اجازت لیں گے، لیکن جاتے جاتے حضرت علامہ اقبال کا وہ شعر جو کہ انہوں نے داغ دہلوی کے انتقال پر تحریر کیا تھا، وہ آپ کی نظر ہے، اور لگتا ہے کہ وہ اقبال ہی کے لیے بھی ہے۔ یہاں میں ہوں گے پیدا بلبل و شیراز بھی، سینکڑوں ساحر بھی ہوں گے صاحب ایجاز بھی، ہو بہو کھینچے گلے کے نشق کی تصویر کون، اٹھ گیا ناوقف اگن مارے گا دل پہ تیر کون۔ لیکن اقبال زندہ ہیں، یہی اقبال کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے، اقبال کو زندہ باد کہتے ہوئے یہاں مزار اقبال سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اپنی ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ شاعر مشرق، مفکر پاکستان علامہ محمد اقبال کا 148واں یوم پاک بحریہ کے چاکو چوبند دستے نے مزدار اقبال پر اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے ہیں۔ پاکستان نیوی کے کمانڈر سینٹرل پنجاب ریئر ایڈمرل سہیل احمد اعظمی نے اس تقریب میں خصوصی طور پر شرکت کی۔ شاعر مشرق، مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا 148واں یوم ولادت آج منایا جا رہا ہے۔ مزار اقبال پر تبدیلی گارڈز کی یہ پروقار تقریب کے روح پرور مناظر آپ نے ملاحظہ کیے ہیں۔ پاک بحریہ
بلدیہ کے چاکو چوبند دستے نے مزار اقبال پر اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے ہیں اور یہ براہ راست تمام مناظر بھی آپ تک پہنچائے گئے۔ پاکستان نیوی کے کمانڈر سینٹرل پنجاب ریئر ایڈمرل سہیل احمد عظمی تقریب کے مہمان خصوصی تھے اور اس تمام تقریب کا احوال آپ تک لمحہ بلمحہ ہم نے پہنچایا ہے۔ شاعر مشرق مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا یوم ولادت آج منایا